نتھن नामी एक सखी आदमी मुल्क खता में रहता था। खानदान ऊंचा, हसब नसब काबिल तकरीम, दौलत बेबहा, हाथ में सखावत। दूर दूर उसकी सखावत के चर्चे। नाथन के दरवाजे हर वक्त जरूरतमंदों के लिए खुले रहते थे। जो आता अपने दिल की मुराद पाकर वापस लौटता। हर घड़ी उसके दर पर जरूरतमंदों का हुजूम लगा रहता था। उसकी सखावत और फयाजी की दास्तानें मशरिक व मगरिब में फैली हुई थी। हर कोई उससे खुश था। उसके सब दोस्त थे, बस उसका एक ही दुश्मन था, और वो इसी मुल्क का एक रईस और मुअज़्ज़िज़ आदमी था जिसका नाम मेथोडेंस था। वो खुद भी बहुत दौलतमंद था। उसके महल्लात थे, उसके पास दौलत थी, उसे बस एक दुख था। जब उसके सामने नथन के सखावत की दास्तानें पहुंचती तो उसके सीने पर सांप लौट जाता। वो अक्सर लोगों से कहता था कि मेरे पास दौलत है, महल्लात हैं, नथन जैसी शान शौकत है, फिर मेरा नाम क्यों मशहूर नहीं। चुनाचे ये हसद नफरत बनकर उसके सीने में जहर बनकर फैलने लगा। उसने नथन को जान से मारने का फैसला कर दिया। एक बार एक बूढ़ी औरत उसके पास खैरात लेने के लिए आई और फिर बार बार उसके पास आती रही। मेथोडन उसकी हरकत पर सीखपा हो गया और बुढ़िया को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। बुढ़िया मुस्कुरा कर कहने लगी, वाह भाई वाह, मैं 13वीं बार खैरात लेने आई हूँ, तुम नाराज हो गए। नाथन के पास मैं 50 बार खैरात लेने गई मगर उसके माथे पर बल नहीं आया। इससे जाहिर हुआ कि सबसे बड़ा सखी तो नाथन ही है। बुढ़िया की ये बात सुनकर मेथोडन आग बगोला हो गया और भेस बदल कर नाथन को मारने उसके महल की तरफ चल पड़ा। कुछ खादिम उसके साथ थे। 3 दिन के सफर के बाद वो नथन के महल के करीब पहुंच गया। अचानक उसकी मुलाकात एक शख्स से हो गई। मेथोडन ने नाथन को देखा नहीं था, चुनाचे उस शख्स से कहने लगा, मुझे नथन के महल के अंदर पहुंचा दो, मैं नथन का इम्तिहान लेना चाहता हूँ। सुना है वो बहुत सखी और दयालु है। इत्तेफाक से जिस शख्स से उसकी मुलाकात हुई थी वो नथन ही था। नथन ने भी मेथोडेंस को परखने के लिए कहा, तुम फिक्र न करो, मैं मौका तलाश करके तुम्हें अंदर ले जाऊंगा, फिलहाल तुम इन दरख्तों में डेरा लगा लो। मेथोडेंस ने उसकी बात पर अमल किया और नाथन खादिम बनकर उसकी खिदमत करने लगा और जाहिर नहीं होने दिया कि वो खुद ही नथन है। नथन ने मेथोडेंस की बेहद खिदमत की। मेथोडेंस जब नाथन से बहुत खुश हुआ और अपने दिल की बातें करने लगा। एक दिन उसने नथन से कहा, मैं भी नथन की तरह एक रईसज़ादा हूँ, खैरात करता हूँ, मेरे भी महल्लात हैं, लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद मुझे वो शोहरत हासिल नहीं जो नथन को हासिल है। अब मैंने सोचा है कि मैं नथन को मौत के घाट उतार दूं ताकि इस इलाके में मेरा नाम रहे। तुम मेरी क्या मदद कर सकते हो? नथन ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, मैं यही खिदमत कर सकता हूँ कि कल रात नथन को यहाँ ले आऊं और तुम उसे खत्म करके अपनी मुराद पूरी कर लेना। ये कहकर नथन चला गया और मेथोडेंस बहुत खुश हुआ कि कल मेरा दुश्मन हमेशा के लिए इस दुनिया से चला जाएगा। दूसरी शाम मुकामे मुकर्ररा पर मेथोडेंस नाथन का इंतजार करने लगा। उसने देखा कि वक्ते मुकर्ररा पर खादिम अकेला चला आ रहा है। मेथोडेंस ने उसे देखकर कहा, तुम अकेले ही चले आ रहे हो, नाथन को नहीं लाए? नथन कहाँ है? नथन ने मुस्कुरा कर कहा, मैं ही नाथन हूँ, मेरा सीना हाजिर है, तलवार का वार करो और मुझे मार दो। मेरे पास जो भी शख्स जरूरत लेकर आया खाली हाथ नहीं गया, मुझे मारकर तुम भी अपनी जरूरत पूरी कर लो। मेथोडेंस ये सुनकर बुत बन गया। तलवार उसके हाथ से गिर गई और वो नथन के पैरों में गिर गया और रो रो कर कहने लगा, तुम वाकई बेमिसाल हो नथन, ये तलवार उठाओ और मुझ जैसे कमीने का सर काट कर इस दुनिया को पाक कर दो। तुम दुनिया की शान हो और मैं दुनिया पर एक बोझ। न मैं तुमसे इंतकाम लूंगा न तुम्हारे मंसूबे को बुरा कहूंगा। मेथोडेंस ने कहा, जिंदगी बहुत मोहतरम और कीमती है, तुम इसे मेरे सुपुर्द करने पर कैसे आमादा हो गए? मुझसे जब भी कोई शख्स कोई चीज मांगता है मैं उसे दे देता हूँ। तुमने जिंदगी मांगी, मैं आमादा हो गया। देना मेरी रिवायत है, मैं अपनी रिवायत से इन्हिराफ कैसे कर सकता हूँ? नथन की बातें सुनकर मेथोडेंस के दिल में बैठा नफरत का सांप दम तोड़ गया। उसका दिल बदल गया। उसने नथन के कदम चूम कर कहा, नथन, कोई तुम जैसा नहीं हो सकता, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि तुम जैसा बन सकूं। ये कहकर मेथोडेंस ने नथन के पैरों की मट्टी उठाकर अपने सर पर डाल ली और अपने शहर की तरफ लौट गया। ये कहानी गिवानी बोकिचियो की किताब डेकमरोन से ली गई है। डेकमरोन ने बोकिचियो ने 100 कहानियां शामिल की हैं, मगर इस कहानी के अलावा बाकी 99 कहानियों को कोई खास पजीराई हासिल नहीं हो सकी। लेकिन इस एक कहानी ने डेकमरोन को कामयाब किताब और गिवानी बोकिचियो को मशहूर मुसन्निफ बना दिया। डेकमरोन एक यूनानी लफ्ज है जिसका मतलब 10 दिन है। ये सब कहानियां 10 दिनों में किरदारों ने सुनाई और इन कहानियों को बोकिचियो ने 4 सालों में लिखकर किताब बना ली। उन 10 दिनों का एक पस मंजर है जो कुछ यूं है। 1348 में फ्लोरेंस शहर में बहुत सी तब्दीलियां आईं। ताजिर तबके को तिजारत में बहुत नुकसान उठाना पड़ा। शहर का मालदार तबका गुर्बत की दलदल में फंस गया।
امیر فقیر ہو گئے اور لوگ ایک وقت کی روٹی کو ترسنے لگے، لیکن اب شہر پر جو سب سے بڑی آفت آئی وہ طاعون کی بیماری تھی، جس نے شہر کی چوتھائی آبادی کو قبرستان پہنچا دیا۔ طاعون کی یہ آفت تاریخ میں بلیک ڈیتھ کے نام سے یاد کی جاتی ہے۔ بوکیچیو لکھتا ہے کہ شہر کی 7 امیر ترین عورتوں نے اس بیماری سے بچنے کا ایک طریقہ سوچا۔ وہ اپنے ساتھ 3 مردوں کو لے کر شہر سے دور ایک گاؤں میں چلی گئیں اور ایک حویلی میں قیام کر لیا۔ ہر کردار کے ذمے 10 کہانیاں تھیں، چنانچہ 10 دنوں میں یہ 100 کہانیاں مکمل ہو گئیں اور ڈیکمرون نامی ایک لافانی کتاب بن گئی جو انسانوں کی اچھائیاں اور برائیاں ہمارے سامنے پیش کرتی ہیں۔ ان کہانیوں میں حماقتیں بھی ہیں، ذہانت بھی، انسانی بہادری بھی ہے۔ بس یوں سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا کوریڈور ہے جس میں انسانوں کا ایک ہجوم جمع ہے، جس میں بھانت بھانت کے انسان اپنی اپنی رودات سنا رہے ہیں۔ تاجر، مزدور، چرچ کے پادری، نن، چور، گھریلو عورتیں، کسان، ان پڑھ پڑھے لکھے کرداروں کا ایک ہجوم ہے جنہیں دیکھ کر اور جن کی کہانیاں سن کر انسانی کردار کی پرتیں کھلتی چلی جاتی ہیں۔ 1313 میں اٹلی میں پیدا ہونے والے گیوانی بوکیچیو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر وہ نہ ہوتا تو 2 بڑے آدمی آنے والی نسلوں سے پوری طرح متعارف نہ ہوتے، ایک اطالوی شاعر دانتے اور دوسرا انگریزی زبان کا شاعر جیفری چوسر۔ دانتے کی عظیم تخلیق ڈیوائن کامیڈی چھپی تو لوگ اس کی عظمت سے لا علم رہے، اس کے اندر چھپی فنی اور فکری عظمتوں پر ان کی نظر نہ پہنچی۔ اس تخلیق سے ایک عرصہ تک لوگ لا علم رہے، بغیر پڑھے اس کی عظمت سے بے خبر رہے۔ ایک بار فرانسیسی مصنف والٹیئر سے کسی نے پوچھا، دانتے کی ڈیوائن کامیڈی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ والٹیئر نے ہنس کر جواب دیا، ڈیوائن کامیڈی بڑی عظیم تخلیق ہے، میں نے اسے نہیں پڑھا لیکن میں اس کی عظمت کا قائل ہوں۔ میری طرح لاکھوں قارئین کا یہی خیال ہے، اگرچہ انہوں نے اسے نہیں پڑھا۔ یہ تو والٹیئر کے زمانے کی بات ہے۔ بوکیچیو کے زمانے میں بھی لوگوں کی یہی رائے تھی، بلکہ انہوں نے کھل کر اس کا اظہار بھی نہیں کیا تھا، خاموش تھے اور کتاب گمنامی کے اندھیروں میں پڑی ہوئی تھی۔ بوکیچیو نے دانتے کی اس تخلیق کی طرف دھیان دیا، اس نظم کے اندر اترا، چھپی عظمتوں کا کھوج لگایا، فنی باریکیوں اور فکری وسعتوں کو پرکھا۔ دانتے پر یونیورسٹی اور ادبی محفلوں میں لیکچرز دیے، قارئین اور دانتے کے درمیان پھیلے فاصلوں کو ختم کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے دانتے گمنامی کے اندھیروں سے باہر آ گیا۔ اگر بوکیچیو یہ سب کچھ نہ کرتا تو شاید دانتے اپنے پورے قد کاٹ کے ساتھ ہم تک نہ پہنچتا۔ انگریزی شاعری کا بابا آدم چوسر یوں تو دانتے اور بوکیچیو سے متاثر ہے، لیکن جس شاعر کا ہاتھ پکڑ کر چوسر نے چلنا سیکھا، جس کے کاندھے پر کھڑے ہو کر چوسر نے عظمت کے آسمان کو ہاتھ لگایا، اس کا نام بوکیچیو ہے۔ چوسر ایک عرصہ دربار سے منسلک رہا اور اپنی سفارتی ذمہ داریوں کے سلسلے میں اس نے اٹلی اور فلورنس کے بے شمار دورے کیے۔ اسے دانتے اور بوکیچیو کو پڑھنے کا موقع ملا، لیکن اس نے بوکیچیو سے اثر قبول کیا۔ اس نے اپنی شاعری میں کئی جگہ بوکیچیو کی شاعری کا ترجمہ شامل کر لیا۔ بوکیچیو نے آخری ایام بری صحت کی وجہ سے خستہ حالی میں گزارے۔ ڈیکمرون جیسی لافانی کتاب چھوڑ کر آخر کار 21 دسمبر 1375 کو سیل فنا میں گم ہو گیا۔